सब पूछती। तुम सब ने मिलकर मुझे धोखा दिया है। हानम की समाज से उसके अपने पास टकराए। हनी, तुम्हें किसी ने धोखा नहीं दिया। वो रुहान बिन हैदर जबील है, आरजे नहीं, माही ने कहा था। उफ। हानम ने दोनों हाथों से अपना सर थामा था। वो अनजाने में क्या क्या बोल गई थी, लेकिन जो जवाब माही ने दिया था उससे अब एहसास हो रहा था यकीनन वो बहुत कुछ जानती थी। ये क्या हो रहा है मेरे साथ? हानम को अपना दिमाग सुन्न होता महसूस हुआ था। वो बेड पर बैठे बैठे लेट गई थी, आंखों को बंद किया था। वो सो जाना चाहती थी। परेशानियों से बचने और गलत सोचों को अपने जहन से निकालने का यही एक बेहतरीन तरीका था। वो इस वक्त कुछ सोचना नहीं चाहती थी। सब क्या हुआ था, क्यों हुआ था, कुछ भी नहीं। वो कितनी ही देर आंखें मूंदे लेटी रही थी। अभी शायद अभी तक वो दवाओं के जेरे असर थी, इसीलिए सो गई। कैसा लगा हानम से मिलकर? ये एलिफ थी। वो जानती थी रोहान आज उससे मिलने वाला था, इसीलिए उसने रात को फोन किया था। मुझे खुद समझ नहीं आ रहा। मुझे जिस रद्द अमल की तवक्का थी वो नहीं हुआ, लेकिन जो नहीं सोचा था वो हो रहा है। वो खामोश है। उसने कुछ नहीं कहा मुझसे। रोहान ना चाहते हुए भी एलिफ को बता दिया था। वो अच्छी लड़की थी और हमेशा मुफीद मशवरा देती थी। यानी एक सल्फाइड ने दूसरे सल्फाइड को हैरान कर दिया है। वो मुस्कुराई थी। हाँ, बहुत ज्यादा। रोहान ने एतराफ किया था। यकीनन वो सदमे के जेरे असर होगी। उसे कुछ वक्त दो हालात को समझने का, और तुम खुद उसे समझने की कोशिश करो। उम्मीद है सब बेहतर होगा। एलिफ की बात सुनकर रोहान के तने हुए असाब ढीले पड़े थे। एलिफ फोन बंद कर चुकी थी, जबकि रोहान एक बार फिर गहरी सोच में डूब गया था। सिर्फ एक हफ्ता रह गया है माहम की शादी में। मैं चाहती हूँ माही बेटा, अब तुम भी शादी कर लो। हानम की भी हो चुकी है। मैं चाह रही हूँ माहम के साथ ही हानम की भी रुखसती हो जाए। बस एक तुम रह गई हो। आसिया बेगम का फोन था। माही गौर से उनकी बातें सुन रही थी। आप मेरी चाहत से वाकिफ हैं छोटी अम्मी। मैं शाम के अलावा किसी और का नहीं सोच सकती। जब तक वो शादी ना कर ले मैं भी नहीं करूंगी। मैं उसका इंतजार करूंगी। माही अब उन्हें छोटी अम्मी कहकर बुलाती थी। वो दोनों एक दूसरे के साथ पुरखलूस थी। हमदान तुम्हें लेकर परेशान रहते हैं माही, और मुझे अच्छा नहीं लगता कि मेरी अपनी बेटियों की शादी हो जाए, तुम्हारी नहीं। मैं तुम्हें भी अपने घर में खुश देखना चाहती हूँ। मैं जानती हूँ बाबा भी यही चाहते हैं। अगर आप मुझे खुश देखना चाहती हैं तो मेरे लिए दुआ करें। मेरी खुशी हशाम है, सिर्फ हशाम। लेकिन माही बेटा, उसका तो रिश्ता हो चुका है, मंगनी भी। तुम अभी भी। आसिया बेगम बात अधूरी छोड़ गई थी। बीजान ने हशाम का रिश्ता अपनी भांजी सारा से कर दिया था। उनकी बात सुनकर माही को अपने अंदर कुछ कटता महसूस हुआ था, लेकिन वो आंसू जब्त कर गई थी। जानती हूँ। और अभी निकाह नहीं हुआ। निकाह होने तक मुझे इंतजार करना है। माही का लहजा अटल था। आसिया बेगम गहरी सांस लेकर रह गई थी। वो पैन से गर्म दूध को ग्लास में डाल रहा था जब दरवाजे पर होने वाली मुस्तकिल बैल ने उसकी तवज्जो अपनी तरफ की। आ रहा हूं, सब्र करो। जॉर्डन ने छोटे से किचन से हाँक लगाई थी। वो इस वक्त टी शर्ट और ट्राउजर में मलबूस था। बालों को उसने पोनी में कैद किया हुआ था। टी शर्ट से उसकी कसरती बाजू नुमायां थे। उसे बॉक्सिंग और जिम जाने का बचपन से ही शौक था, और आहिस्ता आहिस्ता बॉक्सिंग का शौक उसका पेशा बन गया था। दूध के ग्लास को लाउंज में पड़े मेज पर रखने के बाद वो दरवाजे की तरफ बढ़ा था। जैसे ही उसने दरवाजा खोला, बाहर खड़े लोगों को देखकर दंग रह गया था। पहले वो हैरत से हशाम जबील, रूहान जबील और जिया जबील को देखता रहा, और फिर उसकी आंखों में नफरत के शोले भड़के। एक ही पल में गुस्से से उसका दिमाग घुमा। जॉर्डन ने अपनी मुट्ठियों को भेजकर सामने खड़े उस शख्स को देखा जो उसका बाप था, जिसे वो अपनी माँ का कातिल समझता था। जॉर्डन ने बिना कुछ कहे दरवाजा बंद करना चाहा, जिसे आगे बढ़कर हशाम ने पकड़ा था। प्लीज जॉर्डन, एक बात हमारी बात सुन लो। हशाम ने मिन्नत की थी। जिया जबील की आंखों में अपने कड़ियल जवान बेटे को देखकर नबी उभरी थी। वो मार्ता से बहुत मुशाबिहत रखता था। वो उसे मोहब्बत बाश नजरों से देख रहे थे। क्यों आए हो तुम लोग? दफा हो जाओ। मैं तुम सबसे नफरत करता हूँ। जॉर्डन धाड़ा था। हम चले जाएंगे मेरे बच्चे, बस एक बार हमारी बात सुन लो, जिया जबील ने भराई आवाज में कहा था। जॉर्डन ने गुस्से से दोनों दांतों को भींचा था। उसका बस नहीं चल रहा था, वरना वो सामने खड़े शख्स का खून कर देता। जिया जबील को पेरिस हशाम ने बुलाया था।
जॉर्डन से मिलने के बाद कितने ही दिन हशाम परेशान रहा था। वो अपने बाप से नाराज रहा था। गुस्सा ठंडा होने पर उसने अब जिया जबील को बुलाया था ताकि वो जॉर्डन से माफी मांग सके और उसे अपनाए। मुझे कोई बात नहीं सुननी, जाओ यहां से, वो फिर चीखा था। तुम्हें मारता ताई अम्मी की कसम है जॉर्डन, एक बार बात सुन लो। रूहान के कहने पर जॉर्डन के आसाब ढीले पड़े थे। वो थक गया था। उसने खुद पर जब्त करके उन्हें अंदर आने दिया। जिया जबील ने जॉर्डन से माफी मांगी थी। वो उसे पाकिस्तान ले जाना चाहते थे। वो उसका खून था। जॉर्डन खामोश बैठा रहा। आप मुझे मेरी माँ वापस नहीं लौटा सकते। मेरी महरूमियों वाली जिंदगी और बचपन का मदावा नहीं कर सकते। आप कुछ नहीं कर सकते तो फिर क्यों आए हैं यहाँ? मुझे आपकी जरूरत नहीं। मेरी माँ आपकी बेवफाई के दुख में मरी है। मुझे आपकी जरूरत नहीं है, जाएं यहाँ से। वो दबी दबी आवाज में चिल्ला रहा था। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ मेरे बच्चे। मैं तुम्हें इतने सालों में एक पल के लिए भी नहीं भूला। मुझे माफ कर दो। जिया जबील रो दिए थे। यकीनन ताई अम्मी ने तुम्हें माफ करना सिखाया होगा ना जॉर्डन। माफ कर दो बड़े डैड को। वो अभी इतने सालों से सुकून की नींद नहीं सोए, पछतावे की आग में जलते रहे हैं। रूहान ने आगे बढ़कर उसके कंधे पर हाथ रखा था और जॉर्डन को मार्था याद आ गई थी, जो उसे माफ करने और मोहब्बत का दर्ज देती थी। हशाम सारा वक्त खामोश रहा था। वो उन दोनों बाप बेटों को अपने अपने दिल की बातें कहते हुए देखना चाहता था। हनी, पैकिंग हो गई तुम्हारी? माए उसके कमरे में दाखिल होती पूछ रही थी, जो बेदिली से सूट केस में अपने कपड़े रख रही थी। कर रही हूं, हानम ने सर से लहजे में जवाब दिया था। वो सब लोग पाकिस्तान जा रहे थे। माहम की शादी थी। शाम की फ्लाइट थी उनकी। हानम, माही और ईला के साथ साथ सबसे नाराज थी वो किसी से भी बात नहीं कर रही थी। उन 6 सालों में वो पहली बार पाकिस्तान जा रही थी। जिसकी वजह से वो पाकिस्तान छोड़कर आई थी, वो अब उसकी जिंदगी का सबसे अहम हिस्सा बन गया था। अब पाकिस्तान से क्या दुश्मनी? माही ने गौर से हानम को देखा था, जिसके चेहरे पर संजीदगी छाई थी। माही जानती थी हानम बहुत गुस्से में थी। अगर वो कम गुस्से में होती तो लड़ झगड़ लेती थी, लेकिन बहुत ज्यादा गुस्सा उसे सदमे में पहुंचा देता था। वो इस वक्त भी बहुत गहरे सदमे में थी, इसीलिए खामोश थी। ठीक है, अच्छी बात है, पैकिंग करके आ जाओ, नाश्ता कर लो। रूहान भी आया है, माही उसे इत्तला देती जा चुकी थी, जबकि हानम की गुस्से से तेवरी चढ़ी। वो तीनों जॉर्डन के पास से वापस आ गए थे। जॉर्डन ने ना चाहते हुए भी उन्हें माफ कर दिया था, लेकिन पाकिस्तान जाने से मना कर दिया था। वो किसी सूरत पाकिस्तान जाकर उनके साथ नहीं रहना चाहता था। जिया जबील ने बहुत मिन्नतें की थी, लेकिन वो लोग उससे नहीं मना पाए थे। एक बोझ सा जिया जबील के दिल से उतर गया था, जबकि जॉर्डन के इनकार ने उन्हें मजीद एक बोझ तले दबा दिया था। वो बोझल दिल के साथ वापस आ गए थे। वो तैयार होकर अपने कमरे से बाहर निकली थी। नीचे खाने की मेज पर सबके साथ रूहान मौजूद था। हानम उन्हें नजरअंदाज करती बाहर की तरफ बढ़ी थी। कहाँ जा रही हो तुम? नाश्ता नहीं करना? माही ने उसे बाहर जाते देखकर पूछा। नहीं, मुझे भूख नहीं है, वो सर्द लहजे में कहती बाहर निकल गई थी। माही ने सवालिया नजरों से रूहान को देखा था, जिसने कंधे उचकाकर अपनी बेखबरी का इजहार किया था। वो खुद नहीं जानता था कि वो कहाँ जा रही थी। हशाम पूरी तवज्जो से क्लास को लेक्चर दे रहा था जब क्लासरूम के दरवाजे पर होने वाली दस्तक ने चौंकाया। मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करनी है मिस्टर हशाम जबील। हानम को देखकर वो हैरान रह गया था। पूरी क्लास कभी हशाम को तो कभी हानम को देख रही थी। वो क्लास से माजरत करता बाहर निकल आया था। कुछ देर बाद वो दोनों डिपार्टमेंट के लॉन में मौजूद थे। खैरत मिसेस हानम रूहान जबील, आज आपको मेरी याद कैसे आ गई? वो सवालिया नजरों से उसे देखते हुए पूछ रहा था। आप भी सबके साथ मिले हुए थे ना? हानम के खूबसूरत चेहरे पर गुस्सा था। हल्की हल्की धूप ने सर्दी की शिद्दत को थोड़ा कम किया था, लेकिन धूप का ये दौरानिया बहुत ही कम होता था। उसकी बात सुनकर हशाम ने एक गहरा सांस लिया था। मुझे जो ठीक लगा वही मैंने किया, हशाम ने नरम लहजे में जवाब दिया था। आप जानते थे ना कि मैं आरजे से नफरत करती हूँ। आपने मुझे नहीं बताया कि वो जिंदा है। और वो शिद्दत जज्बात से हानम की आवाज कांप रही थी। सालों तक रूहान भी तुम्हें मरा हुआ समझता रहा है। हर सिक्के के दो रुख होते हैं हानम। आपने बस एक देखा है। जब आप दूसरा देखेंगे तो यकीनन आपको आपके हर सवाल का जवाब मिल जाएगा। उस संजीदा लहजे में कहता उसकी बात काट चुका था।
हानम बस उसे देख कर रह गई थी, खामोश, गहरी खामोशी। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हशाम के सामने आकर खड़ी हो गई थी। आप मुझसे शादी करना चाहते थे ना? मुझे आरजे के साथ नहीं। क्या आप मुझसे शादी करेंगे अगर मैं उससे तलाक ले लूं? वो चाह कर भी रूहान से तलाक का लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर पाई थी। हशाम तो उसकी बात सुनकर दंग रह गया था। वो हैरत से हानम को देख रहा था जो काफी पुरसकून थी। कुछ देर तक वो हानम की आंखों में देखता रहा था जैसे तस्दीक चाहता हो कि वो मजाक कर रही थी या सच कह रही थी। सूरज की रोशनी खास जाविये से हानम के चेहरे को छू रही थी और फिर उसका पैदाइशी निशान चमका था। तेज रोशनी हशाम की आंखों से टकराई तो वो रुख फेरने पर मजबूर हो गया। यह रोशनी हमेशा उसकी नजरों को हानम के चेहरे से हटा देती थी और ये साबित करती थी कि उसे देखने का हक हशाम को नहीं। हरगिज नहीं, हशाम बोला तो उसका लहजा सख्त था। लेकिन क्यों? हानम ने पूछा। आप पागल हो गई हो मैं हानम? आप मेरे भाई की बीवी हैं, मेरे लिए काबिल एहतराम। लगता है रूहान को जिंदा देखकर आपके सोचने समझने की सलाहियत काम करना छोड़ गई है, लेकिन उसका जिंदा होना अल्लाह का हुक्म और मर्जी है। मेरे दिल में जो जज्बात थे वो 2 साल पहले थे, अब नहीं रहे। बेहतर होगा आप हालात को समझने की कोशिश करें और आइंदा इस बात का ख्याल अपने जहन में मत लाएं। हशाम का लहजा सख्त था, वो काफी गुस्से में था। हानम उसकी बात सुनकर लाजवाब हो चुकी थी। वो काफी देर खामोश खड़ी रही और बिना कुछ कहे वहां से वापस चली गई। हशाम जो रुख मोड़े खड़ा था उसके जाने के बाद पलटा और नम आंखों से उसे दूर जाता देख रहा था। बहुत मुश्किल होता है उस शख्स का दिल तोड़ना जिसे आप बेपनाह मोहब्बत करते हो। वो धीरे धीरे उसकी नजरों से दूर हो रही थी। उसे हानम से इस बेवकूफी की उम्मीद नहीं थी। मैं जानता हूं कि ये ताल्लुक बहुत दिनों तक नहीं रहेगा। किसी सफर की किसी सड़क पर बगैर पूछे, बगैर बोले, बगैर एक दूसरे को देखे, नजर झुकाए खुद अपनी अपनी मुसाफतों पर निकलना होगा। मैं जानता हूं किसी पड़ाव पे उम्र भर के लिए अचानक बिछड़ना होगा। सो ऐसा कर लें, हम एक दूसरे को दिल में भर लें। मैं तुझको सारे का सारा रट लूं, तू मुझको सारे का सारा पढ़ ले। सुना है लंबी मुसाफतों के सफर में ज्यादा सफर न हो तो तवील रास्ते नहीं गुजरते। हशाम ने उसे जाते हुए देखकर सोचा था, लेकिन वो ये अच्छे से जानता था कि सिर्फ वही उसको दिल में भरने वाला था, वही सिर्फ उसे रटने वाला था। न वो उसे चाहती थी और न कभी ऐसा मुमकिन था। वो उस वक्त गुस्से में थी, कुछ सोच नहीं पा रही थी, लेकिन वो ये भी अच्छे से जानता था कि वो सिर्फ रूहान जबील से मोहब्बत करती थी। वो तमाम लोग इस वक्त एयरपोर्ट पर मौजूद थे। माही, ईला, हानम, रूहान, हशाम और जिया जबील, वो सब पाकिस्तान जा रहे थे। माहम की शादी थी जो काफी धूमधाम से होनी थी। हानम की दोबारा अभी तक बराह रास्त रूहान से मुलाकात नहीं हुई थी। वो उससे छुप रही थी, उसे नजरअंदाज कर रही थी। रूहान ये बात अच्छे से जानता था। वो खामोश था। वो चाहता था कि हानम थोड़ा वक्त ले और सब समझने की कोशिश करे। माही गौर से हशाम को देख रही थी। उसे खुशी हो रही थी, वो उनके साथ जा रहा था। कुछ देर बाद माही को एहसास हुआ था कि हशाम के चेहरे का रंग जर्द पड़ चुका था। उसे महसूस हो रहा था कि काफी कमजोर हो गया था, लेकिन वो पूछ नहीं पाई थी। शाम के इस पहर में वो पेरिस को खैराबाद कहकर पाकिस्तान की तरफ रवाना हो चुके थे। हशाम और जिया जबील इकट्ठे बैठे थे, हानम की सीट माही के साथ, लेकिन उसकी सीट पर ईला बैठ चुकी थी। इसमें मेरी सीट है, हानम ने दुहाई दी थी। लेकिन सॉरी, मुझे और माही को एक साथ सफर करने की आदत है। वैसे भी मेरा दिल खराब हो जाता है, मैं अपने क्रश के पास बैठकर उसका भी दिल खराब नहीं कर सकती। ईला शरारत से कह रही थी। हानम ने उसे घूरा था। जाओ अपने शौहर के साथ जाकर बैठो, ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता। ईला ने एक आंख दबाते हुए कहा था। हानम का चेहरा सुर्ख हुआ था। वो मजीद ईला की बातें नहीं सुन सकती थी, इसीलिए रूहान की तरफ बढ़ गई। मुझे इस तरफ बैठना है। रूहान के पास पहुंचकर उसने जैसे हुक्म दिया था। हाँ हाँ, क्यों नहीं। रूहान ने मुस्कुराहट दबाकर उसे गुजरने की जगह दी। हानम ने बैठने के बाद चेहरे का रुख शीशे की जानिब मोड़ लिया था। क्या हम बात? बिल्कुल नहीं। रूहान की बात मुकम्मल होने से पहले हानम इनकार कर चुकी थी। क्यों? मेरी मर्जी।
حانم نے منہ بنایا۔ روحان نے اپنی مسکراہٹ ضبط کی۔ لیکن مجھے تو بولنے کی عادت ہے۔ وہ جان بوجھ کر اسے چڑھا رہا تھا۔ حانم نے ایک سرد سی نظر اس پر ڈال کر پھر سیٹ سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لی تھی۔ اس نے خود کو اب حالات کے حوالے کر دیا تھا۔ اب اسے افسوس ہو رہا تھا۔ طلاق کا وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی، لیکن جانے کیسے اس نے یہ لفظ اپنے منہ سے نکالا تھا۔ اب اسے احساس ہو رہا تھا کہ غصہ واقعی بہت بری چیز ہے، انسان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو مفلوج کر دیتا ہے۔ ہمدان والا میں ایک دم ہی بہت رونق ہو گئی تھی۔ وہ لوگ رات کو پہنچے تھے۔ آسیہ بیگم ماہی اور حانم کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی تھی۔ وہ دونوں سالوں بعد پاکستان آئی تھی۔ ماہم بہت خوبصورت اور خوش نظر آ رہی تھی۔ رات کا کھانا بہت اچھے ماحول میں کھایا گیا تھا۔ کھانے کے بعد حشام اور ضیاء جبیل اپنے گھر چلے گئے تھے جو پاس ہی تھا۔ البتہ روحان ہمدان صاحب کے ساتھ بیٹھا کچھ اہم باتیں کر رہا تھا۔ ہمدان انکل اس سے شادی کے متعلق باتیں کر رہے تھے۔ انہیں لاؤنج میں باتوں میں مگن دیکھ کر حانم کچن میں آسیہ بیگم کے پاس گئی تھی جو چائے بنا رہی تھی، جبکہ ایلا اور ماہی ماہم کے کمرے میں اس کی شاپنگ دیکھ رہی تھی۔ بہت خوش ہوئی آج مجھے اپنے بچوں کو گھر میں دیکھ کر۔ آسیہ بیگم واقعی خوش نظر آ رہی تھی۔ مجھے بھی، حانم مسکرا دی تھی۔ میں نے اور ہمدان نے فیصلہ کیا ہے کہ ماہم کے ساتھ ہی تمہاری بھی رخصتی کر دیں، آسیہ بیگم نے مصروف سے لہجے میں کہا تھا۔ اسٹول پر بیٹھی حانم ایک دم اچھلی تھی۔ کیا مطلب؟ وہ ہکلائی۔ ہاں، تمہیں بھی ساتھ ہی رخصت کیا جائے گا۔ 2-3 دنوں میں اپنی شادی کی تیاری کر لو، آسیہ بیگم بتا رہی تھی، جبکہ حانم حیرانی سے ان کی پشت کو گھور رہی تھی۔ میری رخصتی کیوں؟ خیریت؟ کیوں؟ تم نے رخصت ہو کر اپنے گھر نہیں جانا؟ ویسے بھی تمہاری ساس کہہ رہی تھی کہ ان کی سید حویلی ویران پڑی ہے، وہ تمہیں اب اپنی حویلی میں دیکھنا چاہتی ہیں۔ حانم کو اپنا دم گھٹتا محسوس ہوا تھا۔ ایسے کیسے میں رخصت ہو کر چلی جاؤں؟ آپ لوگوں نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ لڑکا کماتا بھی ہے یا نہیں؟ اماں آپ کو پتا بھی ہے آپ کا داماد بے روزگار پھرتا ہے۔ حانم نے گویا اپنے دل کی بھڑاس نکالی تھی۔ بے روزگار؟ آسیہ بیگم نے حیرت سے اسے پلٹ کر دیکھا۔ ہاں اور نہیں تو کیا؟ کیا کام کرتا ہے وہ؟ حانم ناک منہ چڑھا کر بولی تھی۔ پڑھ رہا ہے ساتھ ساتھ، اور بتا رہا تھا ایک بہت بڑی لیب میں ایک سائنسدان کے طور پر کام کرتا ہے۔ اتنا کم ہے کیا تم مستقبل کے ایک عظیم سائنسدان کی بیوی ہو؟ حانم حیرت سے منہ کھولے اپنی ماں کو دیکھ رہی تھی جو روحان کے متاثرین میں شامل تھی۔ اور تو اور وہ دین کا کام بھی کر رہا ہے، ماشاءاللہ اتنے اچھے بیان کرتا ہے، سن کر دل خوش ہو جاتا ہے۔ حانم نے اپنا سر پیٹ لیا تھا۔ یہاں اس کی دال نہیں گلنے والی تھی۔ اتنا نیک شریف بچہ ہے، اتنے ادب سے بات کرتا ہے۔ اماں میں تھک گئی ہوں، سونے جا رہی ہوں۔ حانم مزید اس کی تعریف نہیں سن سکتی تھی۔ ارے چائے تو پی لو، وہ چائے کپ میں ڈالتے ہوئے بولی۔ نہیں بس ٹھیک ہے۔ وہ جانے کے لیے پلٹی تھی اور پھر دروازے میں روحان کو دیکھ کر گڑبڑ آ گئی تھی جو گہری نظروں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ یہ اپنے داماد کو پلا دیں چائے۔ وہ روحان کو گھرتی اس کی جانب بڑھی تھی جو اب دلچسپی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ راستہ دیں، حانم نے اس کے سامنے کھڑے ہو کر کہا تھا، البتہ نظریں جھکی ہوئی تھی۔ میری برائیاں کی جا رہی تھی؟ وہ شرارتی لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ مجھے کوئی ضرورت نہیں، حانم نے منہ پھیلا کر جواب دیا۔ ارے بیٹا تم یہاں؟ میں بس آ ہی رہی تھی چائے لے کر۔ آسیہ بیگم اسے کچن کے دروازے میں دیکھ کر بوکھلا گئی تھی۔ روحان نے سیدھے ہوتے ہوئے حانم کو راستہ دیا جو بنا کچھ کہے سنے وہاں سے رفو چکر ہو گئی تھی۔ کیا باتیں ہو رہی تھی؟ وہ خوش دلی سے پوچھ رہا تھا۔ کچھ بھی نہیں، رخصتی کی بات کر رہی تھی حانم سے۔ پھر کیا کہا اس نے؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا چاہتی ہے۔ آسیہ بیگم نے صاف بات کی۔ آپ پریشان نہ ہو، میں کر لوں گا بات اس سے۔ وہ انہیں تسلی دے رہا تھا۔ آسیہ بیگم اس کی بات سن کر مسکرا دی۔ وہ سونے کی تیاری کر رہی تھی جب دروازے پر دستک ہوئی۔ حانم کو لگا ملازمہ چائے دینے آئی ہوگی۔ آ جاؤ۔ وہ اب لیٹ چکی تھی، کمبل اوپر لیا، تھک گئی تھی۔ اسے ہمیشہ سفر کے بعد بہت نیند آتی تھی۔ تبھی دروازہ کھلا اور وہ اندر آیا۔ بیگم صاحبہ کو نیند آ رہی ہے؟ وہ سنجیدہ لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ حانم کرنٹ کھا کر اٹھی۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ حانم حیران سی اسے دیکھ رہی تھی۔ آج جب میں نے یہ گھر دیکھا تو مجھے احساس ہوا کہ سالوں پہلے جب بارش میں بھیگتی ایک لڑکی اس گھر سے باہر نکلی تھی تو وہ واقعی تم تھی، لیکن اس وقت میں اسے اپنا وہم سمجھا تھا۔ وہ اب کمرے کی کھڑکی کھول کر باہر دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ حانم اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ اس کے کمرے میں ہلکی ہلکی روشنی تھی۔ کتنا پاگل ہونا میں بھی، جب تم پاس تھی
तो खबर नहीं थी कि कहाँ थी, और जब दूर हुई तो यहाँ बस गई। रोहान खिड़की में खड़े हुए अपने सीने पर दिल के मकान पर उंगली रखे बता रहा था। हानम हैरत से उसे देख रही थी। मैं सोचता था, क्या कभी मुझे किसी से मोहब्बत होगी? मैं अक्सर सोचा करता था कि न जाने मुझे कितनी शादियां करनी पड़ेंगी। वो खुद ही मुस्कुरा दिया। एक पल के लिए हानम उसकी मुस्कुराहट में गुम सी हो गई। लेकिन जब मोहब्बत ने मुझ पर हमला किया तो मैं दंग रह गया। एक लड़की के लिए मैं दर बदर फिरा हूं। शायद तुम यकीन ना करो मिसेज उम्मे हानम, लेकिन रोहान जबील को उम्मे हानम से शदीद मोहब्बत है। वो फिर मुस्कुरा दिया था। हानम उसकी बात सुनकर सटपटा गई। सुनो, तुम जो चाहे सजा दे लो, लेकिन मक्की वाली बात को किसी के सामने मत लाना। मैं तुम्हारा नाम किसी और के साथ नहीं बर्दाश्त कर सकता। रोहान के लहजे में इल्तिजा थी। हानम के दिल की धड़कन तेज हुई थी। उसकी पलकें झुक गई थी। वो जानती थी वो उस शख्स से बदतमीजी नहीं कर सकती थी। वो चाहती थी कि वो उस पर चिल्लाए, उसे बुरा भला कहे, लेकिन जब भी वो सामने आता था हानम की जबान से कोई लफ्ज अदा ही नहीं होता था। वो अब आरजे नहीं था जिसे वो आग लगाने वाले जुमले सुनाती थी। वो रोहान जबील था, सैयद रोहान बिन हैदर जबील। कुछ लोगों की शख्सियत ऐसी होती है कि अल्लाह लोगों के दिलों में उनका रब और इज्जत डाल देता है, और शायद रोहान जबील उन खुशनसीब लोगों में से एक था जिसे अल्लाह ने हमेशा बहुत इज्जत से नवाजा था। झूठ बोल रहे हैं आप, कोई मोहब्बत नहीं करते, ना मुझे यकीन है, हानम ने हिम्मत करके कहा था। कैसे यकीन करोगी? वो पूछ रहा था। उसकी बात सुनकर वो सोच में पड़ गई थी। वो जानती थी रोहान जबील के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं था। वो उससे शदीद नफरत करना चाहती थी लेकिन नहीं कर पा रही थी। वो शख्स के सामने बेबस हो गई थी। वो काफी देर सोचती रही। मुझे सैयद हवेली चाहिए, हानम ने सोचने के बाद डिमांड की थी। वो जानबूझकर ऐसा बोल रही थी। वो बस रोहान का रद्द अमल देखना चाहती थी। उसकी बात सुनकर हैरत ज़दा रह गया था। वो बिना कुछ कहे दरवाजा खुलकर कमरे से बाहर निकल गया था। हानम का रुका रुका हुआ सांस बहाल हुआ। शुक्र है जान छूटी। या अल्लाह, कहाँ फंसा दिया है मुझे। वो फिर से सोने के लिए लेटी। आंखें नींद से बोझल हो रही थी। अभी 5 मिनट ही गुजरे थे। हानम नींद गनूदगी की हालत में थी जब कमरे का दरवाजा झटके से खुला। हानम हड़बड़ाकर उठ बैठी। अब क्या है? वो सुर्ख आंखें लिए पूछ रही थी। ये लो। रोहान ने एक फाइल हानम के सामने बेड पर फेंकी। ये क्या है? वो नीम गनूदगी की हालत में पूछ रही थी। रोहान को वो नींद से बोझल आंखें लिए बहुत दिलचस्प लग रही थी। खोल कर देख लो। रोहान के कहने पर हानम ने फाइल को खोलकर देखा और फिर उसकी नींद उड़नछू हो गई। वो सैयद हवेली के कागजात थे। हमारे खानदान में रवायत है, जो शख्स गद्दी पर बैठता है उसकी बीवी के नाम सैयद हवेली को किया जाता है। जब मेरे डैड ने गद्दी संभाली तो ये हवेली मेरे मॉम के नाम हो चुकी थी, जिसे मैंने दोस्तों से शर्त लगाकर धोखे से मॉम के साइन करवाकर अपने नाम करवा लिया था। ये मेरे नाम थी और अब तुम्हारी हुई। ये बताओ कुछ और? वो पुरसकून से अंदाज में बताता हानम को वर्ता हैरत में डाल गया था। वो मुंह खोले हैरत से उसे देख रही थी। अल्लाह जाने वो शख्स क्या चीज था। क्या आपने सिर्फ धोखा देना सीखा है जिंदगी में? हानम ने नींद से बोझल आंखें लिए पूछा। रोहान का चेहरा उसकी बात सुनकर फक हुआ था। क्या मतलब? वो तीखी चतुर लिए पूछ रहा था। मुझे नहीं लगता था एक सल्फाइड को मतलब समझाने की जरूरत है, वो सख्त लहजे में कह रहा था। कागजात वाली फाइल उठाकर बेड की साइड पर रखी। यह हवेली अभी आपके नाम है, जब मेरे नाम हो जाएगी तब बात कीजिएगा। आप चाहें तो यह फाइल ले जा सकते हैं। वो बेड पर लेटकर कंबल सर तक तान चुकी थी। रोहान बस उसे देखकर रह गया था। उसने आगे बढ़कर वो फाइल उठाई थी जिसे वो कुछ देर पहले अपने करीबी घर से लाया था। फाइल उठाने के बाद उसने एक नजर हानम पर डाली थी जो इसी पोजीशन में लेटी थी। वो फाइल उठाने के बाद लैंप बंद करता उसके कमरे से बाहर निकल आया था। उसने हरगिज नहीं सोचा था कि हानम उसकी बात से गलत मतलब निकाल लेगी। वो थके थके कदमों से सीढ़ियां उतर रहा था। सभी लोग शायद अपने कमरे में सोने जा चुके थे। रोहान गहरी सोच में गर्क बाहर की तरफ बढ़ गया था। जी वकील साहब, जी बस आप कागजात तैयार करवाएं। आयशा जबील फोन पर किसी से मुखातिब थी। कुछ देर के बाद वो फोन बंद कर चुकी थी। किससे बात की जा रही थी? सैयद जबील ने उनसे पूछा। वकील साहब से।
سیدہ عائشہ جبیل نے سچ بولا تھا۔ خیریت؟ سید جبیل چونکے۔ حویلی کے کاغذات بنوا رہی تھی، عائشہ جبیل نے جواب دیا۔ حویلی کے کاغذات کس لیے؟ اب کی بات سید جبیل صحیح معنوں میں ٹھٹکے تھے۔ ریحان 10 سال کا ہونے والا ہے اور میرے بیٹے نے مجھ سے فرمائش کی ہے اس سالگرہ پر میں اسے تحفہ دوں جو آج تک اس خاندان میں کسی ماں نے اپنے بیٹے کو نہیں دیا۔ وہ پرسکون سے کہہ رہی تھی۔ عائشہ تم پاگل ہو گئی ہو؟ سید جبیل نے تیکھے چتونوں سے پوچھا تھا۔ میں یہ حویلی روحان کے نام کر رہی ہوں جبیل، میں اپنے بیٹے کو خوش دیکھنا چاہتی ہوں۔ عائشہ تم اپنے بیٹے کی محبت میں پاگل ہو گئی ہو۔ اس حویلی پر روحان کا نہیں بلکہ اس لڑکی کا حق ہوگا جو کل یہاں دلہن بن کر آئے گی، جو لڑکے کی اس گدی کو سنبھالے گا۔ سید جبیل نے ان کے ہاتھ پاس بیٹھتے ہوئے سمجھایا تھا۔ ہاں تو ٹھیک ہے نا، کل جب روحان کی دلہن آئے گی وہ اسے یہ حویلی تحفے میں دے دے گا۔ تمہیں یقین ہے کہ روحان اس خاندان کی گدی کو سنبھالے گا؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ روحان ایک پاگل بچہ تھا، ضدی اور ہٹ دھڑم۔ آج تم حویلی اس کے نام کر دو گی، کل نہ جانے وہ حویلی کو کسی داؤ پر لگا کر ہار جائے پھر؟ سید جبیل نے مستقبل کا اندیشہ بیان کیا تھا۔ عائشہ جبیل سوچ میں پڑ گئی تھی۔ کہے تو آپ ٹھیک رہے ہیں لیکن کچھ نہیں، تم یہ حویلی روحان کے نام نہیں کرو گی، یہ کسی اور کی امانت ہے۔ سمجھ گئے نا؟ سمجھ گئی نا؟ وہ پیار سے سمجھا رہے تھے۔ جی۔ وہ اس بات میں سر ہلا چکی تھی۔ اچھا تو ڈیڈ میرے راستے میں رکاوٹ بن رہے ہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ یہ میرا گھر ہے اور میرا رہے گا۔ باہر دروازے پہ کھڑے روحان نے کسی شاطر عورت کی طرح سوچا تھا۔ وہ کچھ دیر پہلے اپنی ماں سے بات کرنے آیا تھا، پھر اندر سے آتی آوازوں پر باہر ہی رک کر ساتھ والی کمرے سے وہ باتیں سن رہا تھا۔ اس کے معصوم چہرے پر تیوری چڑھی ہوئی تھی، وہ گہری سوچ کا شکار نظر آ رہا تھا۔ اور پھر وہی ہوا تھا جو روحان چاہتا تھا۔ اگلے دن جب وکیل کاغذات دے کر گیا تو عائشہ جبیل نے ان کاغذات کو الماری کے اوپر والے خانے میں سنبھال کر رکھ دیا تھا۔ انہوں نے ابھی سائن نہیں کیے تھے۔ ان کے جانے کے بعد روحان کمرے میں داخل ہوا تھا۔ وہ 10 سالہ بچہ جس کا ہاتھ اوپر نہیں جاتا تھا، اس نے اسٹول کو الماری کے سامنے رکھ کر وہ فائل نکالی تھی اور پھر اسے لے کر دبے پاؤں اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ عائشہ جبیل سے سائن کروانا مشکل نہیں تھا۔ ماما آنکھیں بند کر کے سائن کرے نا، وہ چہرے پر معصومیت سجائے کہہ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ سائن بھی کروا چکا تھا اور کسی کو پتا بھی نہیں چلا تھا۔ 1 ماہ بعد عائشہ جبیل اس دنیا سے چلی گئی تھی اور حویلی کے کاغذات کا راز کہیں دب کر رہ گیا تھا۔ جب روحان لاہور پڑھنے آیا تو وہ اس فائل کو ساتھ لے آیا تھا۔ وہ اس کے بحریہ والے گھر میں ہی پڑی تھی جسے اب وہ حانم کے کہنے پر لے آیا تھا۔ وہ حانم کو بتا چکا تھا کہ اس نے وہ سائن دھوکے سے کروائے تھے، لیکن جب حانم نے اسے دھوکے باز کہا تو اسے اچھا نہیں لگا بلکہ دکھ ہوا تھا۔ سچ بات ہے، انسان اپنے حال میں چاہے مومن ہی کیوں نہ ہو، اگر اس کا ماضی داغدار ہے تو وہ اس کے حال میں کبھی ہنسی خوشی جینے نہیں دے سکتا۔ آس پاس موجود عام اور سطحی لوگ موقع ملتے ہی انسان کا ماضی اٹھا کر اس کے منہ پر مار دیتے ہیں۔ بد کردار ہو تم حانم، بد کردار۔ آوازوں کا شور اس کی سماعت سے ٹکرا رہا تھا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب حانم ہڑبڑا کر اٹھی تھی۔ اس نے خواب میں آرجے کو دیکھا تھا جو اس پر ہنس رہا تھا۔ ماضی کی پوری فلم حانم کی آنکھوں کے سامنے چل رہی تھی۔ اس کا ذہن اس وقت سب کچھ یاد کر رہا تھا۔ ایک اذیت کی لہر اس کے پورے جسم میں پھیل چکی تھی۔ روحان کا خیال آتے ہی اس کا ذہن میں نفرت آ گئی۔ میں تمہیں معاف نہیں کر سکتی مسٹر آرجے، کبھی نہیں۔ آوازوں سے خوف زدہ ہو کر وہ رو دی تھی۔ اگلے پورے دن روحان ہمدان ولا نہیں آیا تھا۔ حانم نے اس کے نہ آنے پر شکر ادا کیا تھا۔ رات والے خواب کے بعد اسے وہ پھر سے زہر رکھنے لگا تھا۔ حانم میں چاہتی ہوں آج تم مائی اور ماہم کے ساتھ جا کر اپنی شادی کا جوڑا لے آؤ۔ اگر تم روحان کے ساتھ جانا چاہتی ہو تو وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن چونکہ دن بہت کم رہ گئے تو تم اپنی تیاری خود کر لو۔ آسیہ بیگم نے اسے اپنے کمرے میں بلایا تھا جہاں ماہم پہلے ہی موجود تھی۔ میری شادی کا جوڑا کس لیے؟ حانم کی پیشانی پر بل پڑے۔ کیونکہ تمہاری رخصتی بھی ساتھ ہو رہی ہے، میں تمہیں پہلے ہی بتا چکی ہوں۔ آسیہ بیگم نے زیور کا ایک ڈبہ اٹھا کر ماہم کی طرف بڑھایا تھا۔ بیڈ پر 3 خوبصورت زیور کے سیٹ تھے جن کا ڈیزائن مختلف تھا۔ ان تینوں میں سے ایک ماہی، ایک حانم اور ایک ماہم کے لیے تھا۔ امی، میں پہلے ہی بتا چکی ہوں میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتی، حانم نے دہائی دی۔ تم بھول چکی ہو حانم، تمہاری شادی ہو چکی ہے۔
बस रुखसती बाकी है। आसिया बेगम ने याद दहानी करवाई। हानम का दिल आसिया बेगम की बात सुनकर कट कर रह गया था। कितना खुश थी वो इस शादी से, लेकिन अब सब बदल गया था। शाम को 4 बजे तैयार रहना, तुम्हें मार्केट जाना है, समझ आ गई ना? और उनमें से एक सेट पसंद कर लो। मैंने ज्यादा फजूल खर्ची नहीं की, बस एक एक सेट बनवाया है। आसिया बेगम का लहजा काफी सख्त था। वो अब हाना को मजीद डील नहीं देना चाहती थी। हानम कुछ देर खड़ी आंसू जब्त करती रही और फिर बिना कुछ कहे कमरे से बाहर निकल गई थी। माहम ने बंद दरवाजे को देखकर अफसोस से सर हिलाया था। अम्मी, आप माही आपी से पूछ लें, मैं अभी आती हूँ। माहम संजीदा लहजे में कहती कमरे से बाहर निकली थी। अब उसका रुख हानम के कमरे की तरफ था। आखिर तुम्हें रुखसती से मसला क्यों है? जहां तक मुझे याद है तुम इस शादी से काफी खुश थी, है ना? फिर अब अचानक क्या हो गया? माहम अपने सामने बेड पर बैठी हानम से पूछ रही थी, जिसकी आंखें रोने के बाद सुर्ख हो चुकी थी। वो अब सर झुकाए बैठी थी। पहले की बात और थी, लेकिन अब मैं उस शख्स के साथ नहीं रहना चाहती। लेकिन क्यों? क्योंकि उसने धोखे से निकाह किया है मुझसे। हानम दबी दबी आवाज में चिल्लाई थी। जी नहीं, कोई धोखा नहीं दिया तुम्हें रेहान भाई ने। तुमने खुद शादी से पहले तस्वीर देखने से इनकार किया था और निकाह के बाद मिलने से भी। न हमने उसे याद दिलाया। लेकिन तुम और माही, तुम दोनों जानती थी कि वो आरजे है। तुमने मुझे नहीं बताया, किसी ने भी नहीं बताया। सबने मिलकर मुझे धोखा दिया। हानम की आवाज भर आई थी। हानी, तुम गलत सोच रही हो। तुम्हें किसी ने धोखा नहीं दिया, वो हालात ही ऐसे थे। और रेहान भाई, वो तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं। और जहां तक मुझे याद है, पिछले दिनों तुम भी उन्हें चाहती थी ना? वो मेरा पागलपन था। तब मैं नहीं जानती थी कि वो आरजे है, वरना मैं कभी भी ऐसी गलती नहीं करती। आखिर उन्होंने तुम्हारे साथ बुरा किया क्या है? क्यों नफरत करती हो उनसे? क्योंकि किरदार पर उंगली उठाने वाले शख्स से मोहब्बत नहीं, नफरत की जाती है। हानिम के लहजे से नफरत झलक रही थी। किरदार पर उंगली? शायद तुम भूल गई मिस उम्मे हानम कि तुम्हारे किरदार पर बात तो जुबैदा आपा ने भी की थी। शायद तुम भूल गई हो कि तुम्हें बदकिरदार तो तारिक ने भी कहा था। क्या तुम आज भी उनसे नफरत करती हो? माहम की बात सुनकर हाना में एकदम चौंकी थी और उसे सालों पहले अपने पुराने घर का वाकया याद आ गया था। जब उन्होंने तुम्हारे किरदार पर उंगली उठाई थी, तब तक तुम डिप्रेशन में नहीं गई थी। तब तक तुम्हें नर्वस ब्रेकडाउन नहीं हुआ था। फिर आरजे के कहने पर ही ऐसा क्यों कि तुम गहरे सदमे में चली गई? आखिर क्यों स्ट्रेस लिया तुमने इतना? उसे माहम से इन सवालों की उम्मीद नहीं थी। वो सुन सी बैठी माहम को देख रही थी, जो उसका सामने खड़ी थी और काफी संजीदा नजर आ रही थी। हानम ने महसूस किया था वो बच्ची नहीं रही थी, बल्कि एक समझदार लड़की बन गई थी। बताओ, अब खामोश क्यों हो? माहम पूछ रही थी। क्योंकि आरजे ने पूरी यूनिवर्सिटी के सामने मुझे जलील किया था। बस करो हानी, तुम शायद भूल गई हो, लेकिन मुझे रूहान भाई ने बताया था। उस रोज बहुत से डिपार्टमेंट की छुट्टी थी और जो उन्होंने तुमसे कहा वो सिर्फ 2 लोगों ने सुना था, एक वो खुद और एक तुम। और कौन था वहां? माहम काफी गुस्से में थी। शायद रूहान मक्की की बात गोल कर गया था। उसका मकसद अपनी गलती छुपाना नहीं, बल्कि वो हानम की गलती को अयान नहीं करना चाहता था। और ना एक बार फिर वो मक्की के साथ उनका साथ बर्दाश्त कर सकता था। और शायद तुम भूल गई हो, जब तारिक ने तुम पर इल्जाम लगाया था, तब तकरीबन पूरा मोहल्ला जमा था। फिर तुम्हें उस वक्त नर्वस ब्रेकडाउन क्यों नहीं हुआ? वो एक मुलहिद की गलत बात करने पर तुम सदमे में क्यों चली गई? आखिर क्यों? तुम्हें तो नफरत थी ना आरजे से। फिर तुम्हें सदमा किस बात का था? माहम आज उसे बख्शने के मूड में नहीं थी। इतनी मुनाफकत किस लिए हानी? तुम दोहरा रवैया अपनाए हो, आखिर क्यों? हानम उसकी बात सुनकर तड़प गई थी। उसे मुनाफिक लफ्ज तीर की तरह चुभा था। जो रेहान को मुनाफिक समझी थी, वो खुद पर मुनाफिकत का धब्बा बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। इंसान को यह हक है, इंसान को यह हक किसी ने नहीं दिया कि वो दूसरे इंसान की ईमान पर उंगली उठाए, उसके नेक या बद होने पर निशाना बनाए। अल्लाह को यह बात पसंद नहीं। रेहान भाई, जो इस वक्त आरजे था, वो तुम्हें तब भी चाहता था। वो तुम्हें किसी और के साथ बर्दाश्त नहीं कर सका और अपने गुस्से में गलत काम कर दिया। लेकिन तुम्हें तो नफरत थी ना आरजे से। फिर क्यों किया ऐसा तुमने? तुमने अपने साथ को खुद को पूरा का पूरा बदल लिया। उसके पास माहम के सवालों का जवाब नहीं था। उसने कभी खुद का तज्जिया किया ही नहीं। उस डिप्रेशन में वो कुछ सोचा ही नहीं जाता था। तुम मान लो हानी,
یہ اس وقت آرجے بھی تمہارے لیے خاص تھا۔ تم جانتی تھی کہ وہ تمہیں سب سے الگ سمجھتا ہے، اور تم یہ بھی جانتی تھی کہ وہ تمہیں سب سے زیادہ اہمیت دیتا ہے۔ شاید کہیں نہ کہیں تم نے اس کی آنکھوں میں اپنے لیے چاہت دیکھی تھی، شاید اسی لیے جب اس نے تم پر الزام لگایا تو تم برداشت نہیں کر پائیں، تمہارا دماغ اس بات کو قبول نہیں کر پایا اور تم گہرے صدمے میں چلی گئی۔ ہنی، ہمیں دکھ اس بات پر نہیں ہوتا جب کوئی ہمارے کردار پر انگلی اٹھاتا ہے، بلکہ تب ہوتا ہے جب کوئی اپنا ہم پر الزام لگاتا ہے۔ تم اتنے سال پیرس میں رہی ہو، اگر تم سڑک پر کسی لڑکے کے ساتھ کھڑی ہو اور تمہیں کوئی دوسرا لڑکا آ کر کہے کہ یہ تمہارا بوائے فرینڈ ہے یا کچھ اور ہے، تو تم کیا کرو گی؟ کیا تم صدمے میں چلی جاؤ گی؟ نہیں نا، بلکہ تمہیں اسے نظر انداز کرنا ہوگا۔ تو تم آرجے کو نظر انداز کیوں نہیں کر پائیں؟ وہ بھی تو ایک ملحد تھا۔ پھر بات کردار پر انگلی اٹھانے کی نہیں، بلکہ ہماری توقعات کی ہوتی ہے۔ ایک ایسا انسان جس سے ہماری توقعات جڑی ہوں، اگر وہ ہمارا مان توڑ دے، ہم تب صدمے میں جاتے ہیں ہانی۔ اور تم مان لو، تمہیں آرجے پر مان تھا کیونکہ اس نے کبھی تمہارے ساتھ غلط حرکت نہیں کی تھی۔ اس نے تمہیں صحیح سلامت ہاسٹل پہنچایا تھا۔ وہ تمہیں دوسری لڑکیوں کی طرح نہیں سمجھتا تھا، وہ تمہیں عزت دیتا تھا ہانی، اور اس اہمیت کی جو آرجے تمہیں دیتا تھا، لاشعوری طور پر تم عادی ہو گئی تھی، اور جب اس نے تمہیں دی گئی اہمیت تم سے واپس لی تو تمہارا شعور برداشت نہیں کر سکا، تم صدمے میں چلی گئی تھی۔ یہی حقیقت ہے، تم مان لو۔ لیکن اس نے میرے ساتھ بہت غلط کیا تھا، تم نہیں جانتی۔ ہانم نے ایک کمزور سی دلیل دینا چاہی تھی۔ کتنا غلط کیا تھا؟ کیا تم نے کبھی سوچا ہے ان لڑکیوں کا جن کا ریپ ہوتا ہے، جنہیں جسمانی تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے؟ کیا تمہارے ساتھ ایسا ہوا تھا؟ کیا تم نے کبھی سوچا ہے جب ایک مرد بنا عورت کی مرضی کے اس کے جسم کو چھوتا ہے تو وہ کس کرب سے گزرتی ہے؟ کیا تمہارے ساتھ ایسا ہوا تھا؟ تمہیں لگتا ہے روحان بھائی نے تمہارے ساتھ دھوکا کیا ہے؟ کیا تم نے کبھی سوچا ہے ان لڑکیوں کا جنہیں محبت میں دھوکا ملتا ہے اور وہ کسی کھوٹے کی زینت بن جاتی ہیں؟ وہ ہر رات مرتی ہیں اور پھر زندہ ہو جاتی ہیں۔ کیا تمہارے ساتھ ایسا ہوا تھا؟ کیا روحان بھائی نے تمہیں ایسا دھوکا دیا؟ پھر کس دھوکے کی بات کر رہی ہو تم؟ تمہارے ساتھ آرجے نے برا کیا تھا، جو ایک ملحد تھا۔ آرجے مر چکا ہے، اور جب انسان دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے تو اس کے پچھلے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں۔ آرجے نے جو اپنی نادانی، اپنے غصے یا پاگل پن میں کیا تھا وہ سب کا سب مٹ چکا ہے، بلکہ اس کے تمام گناہ نیکیوں میں بدل گئے ہیں۔ پھر تم اسے کس گناہ کی سزا دے رہی ہو؟ تمہارے ساتھ تو روحان بھائی نے نکاح کیا ہے، تمہیں اپنی عزت بنایا ہے، اور تم ماضی کو لے کر بیٹھ گئی ہو۔ ہانم کو اپنے سر میں درد کی ٹیس اٹھتی محسوس ہوئی تھی۔ تمہیں پتا ہے ہانم، تم پچھلے 6 سالوں سے یا شاید اس سے بھی پہلے سے تم آرجے سے نفرت کرتی آ رہی ہو، اور نفرت انسان کے اعمال کو اس طرح کھاتی ہے جیسے دیمک لکڑی کو کھاتا ہے۔ تم سوچو، تم اس نفرت نے کیا دیا؟ تمہیں پتا ہے 6 سال پہلے جب تمہیں نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا تم گہرے صدمے میں چلی گئی تھی۔ تم اب نارمل نظر آتی ہو۔ ایسا سب کو لگتا ہے کہ تم نارمل ہو چکی ہو، لیکن میں جانتی ہوں ہانی، تمہیں آج بھی اسی صدمے کے زیر اثر ہو، اور اس بات کا ثبوت ہے کہ تم سوچ سمجھ نہیں پاتی۔ تم ایک روبوٹ کی زندگی جی رہی ہو جس کے پاس سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہوتی۔ وقت گزر گیا ہے، لیکن تم آج بھی وہیں کھڑی ہو۔ اس صدمے سے باہر نکل آؤ ہانی، باہر نکل آؤ اس صدمے سے۔ اپنے دماغ پر زور ڈالو، حالات اور واقعات کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ اللہ نے تمہیں عقل دی ہے، اسے استعمال کرو۔ تم وہ ہانم نہیں ہو جو اپنی سوچ کی وجہ سے مشہور تھی۔ پتہ ہے روحان بھائی کہتے ہیں دنیا میں 3 طرح کے سلفائٹ پائے جاتے ہیں۔ ایک وہ جو اپنی سوچ اور اپنے عمل دونوں میں خاص ہوتے ہیں، جو اپنی سوچ اور عمل دونوں سے لوگوں کو چونکا دیتے ہیں، اور اس کی مثال وہ خود ہیں۔ اور ایسے لوگ جو اپنی سوچ میں سلفائڈ نہیں ہوتے لیکن اپنی عملی زندگی میں بہت خاص ہوتے ہیں۔ وہ بنا سوچے سمجھے بھی انوکھے کام کر جاتے ہیں اور ایک خوشگوار زندگی گزارتے ہیں۔ جبکہ نمبر 2 پر وہ انسان آتے ہیں جو اپنی سوچ میں خاص ہوتے ہیں، جو انوکھا سوچتے ہیں، جیسے کہ تم نے سب کو حیران کر دیا تھا۔ تمہاری سوچ، تمہارے لاجکس، شاید تم بھول گئی ہو، تم اپنے عمل میں نہیں لیکن اپنی سوچ میں سلفائڈ تھی۔ اس حادثے نے تم سے تمہارا سلفائڈ ہونا چھین لیا تھا، حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ تم سلفائڈ تھی، تمہیں مضبوط رہنا چاہیے تھا، لیکن ایسا نہیں ہوا، چونکہ تم ایک لڑکی تھی جو کہ کمزور ہوتی ہے، شاید اس لیے۔
اپنا خاص پن واپس لے آؤ ہانی. تم ایک سلفائڈ کی بیوی ہو جو دنیا کا سامنا کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے. اب تم ایک عام لڑکی بن کر نفرت کے جال میں اور ماضی کی گرداب میں پھنسی رہو گی تو تم ہمیشہ کے لیے اپنا سلفائڈ ہونا یعنی خاص پن کھو دو گی. تم کبھی ان کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر نہیں چل پاؤ گی. تم مشکل حالات میں ان کا ساتھ نہیں نبھا پاؤ گی. واپس آ جاؤ ہانم، لوٹ آؤ، نکل آؤ عام لوگوں کی نفرت اور صدموں کی اس دنیا سے جس نے تمہیں بدل کر رکھ دیا ہے. ماہم کی آواز آخر میں رون گئی تھی. وہ ہانم کا ہاتھ دبائے کہہ رہی تھی، جبکہ ہانم کا چہرہ آنسو سے تر تھا. واقعی وہ اندھیروں کی زندگی گزار رہی تھی. آج اسے احساس ہوا تھا کہ اس نے اپنی زندگی کے کتنے قیمتی سال برباد کیے تھے. وہ چاہتی تو کچھ کر کے دکھا سکتی تھی، وہ چاہتی تو آرزو کو جواب دے سکتی تھی، لیکن وہ بزدلوں کی طرح دماغی توازن کھو بیٹھی اور آج تک ذہنی بیماری کا شکار تھی. ایک لڑکی کو اتنا کمزور نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اپنوں یا غیروں کی باتیں سن کر صدمے میں چلی جائے، جینا چھوڑ دے، روبوٹ بن جائے، جبکہ اسے حالات کا مقابلہ کرنا چاہیے. اسے ثابت قدم رہنا چاہیے. اسے بتانا چاہیے لوگوں کو کہ وہ کمزور نہیں ہے، وہ مضبوط ہے، وہ سلفائڈ ہے، وہ خاص ہے. اپنی سوچ، اپنے اعمال دونوں میں وہ عام نہیں ہے. 6 سالوں کے طویل سفر کے بعد بالآخر ہانم کو آج یہ بات سمجھ آ گئی تھی. وہ کبھی کبھی کچھ برے حادثے ہمیں ایک بڑا سبق دے کر جاتے ہیں. اس سہ پہر 3:30 بجے کمرے سے باہر نکلی تھی. آنکھوں کے پپوٹے رونے کے بعد سوجے ہوئے تھے. کیا ہوا ہانی، تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ آسیہ بیگم نے پوچھا تھا. جی ٹھیک ہے، زیادہ سوئی ہوں نا، شاید اس لیے آپ کو ایسا محسوس ہو رہا ہے. وہ زبردستی مسکرائی تھی. آج وہ اپنا محاسبہ کر کے آئی تھی. وہ جان گئی تھی روحان جبیل سے اس کی شادی خدا کا فیصلہ تھا، اور ایک انسان کے لیے اپنی چاہت چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کی چاہت اپنانا بہت مشکل ہوتا ہے. وہ جان گئی تھی اسے ایک لمبی جنگ کرنی پڑی تھی، اپنے نفس کے خلاف، شیطان کے خلاف، جو اسے ماضی کی جھلکیاں دکھا کر اسے روحان سے، جو اس کا شوہر تھا، بدزن کرنا چاہتا تھا. اس نے آج سوچنا شروع کیا تھا اور وہ رات والے خواب کا مطلب سمجھ گئی تھی. شیطان کا کام وسوسے ڈالنا ہوتا ہے اور یہ کام جاری رہنا تھا، شاید تب تک جب تک وہ روحان جبیل سے الگ نہیں ہو جاتی. آج اس کا سلفائڈ والا ذہن واپس آیا تھا. جب واپس آیا تھا تو اسے ہر چیز صاف نظر آنے لگی تھی، بلکہ وہ سب کچھ بھی نظر آنے لگا تھا جو پہلے کبھی نظر نہیں آتا تھا، جسے وہ دوسرا جہان قرار دیتی تھی، جسے وہ کہتی تھی کہ دیکھنے کے لیے بصیرت کی ضرورت پڑتی ہے، جو عام آنکھ سے نظر نہیں آتا. اسے لاؤنج میں صوفے پر جواد کے ساتھ ساتھ بیٹھے ہوئے روحان کے بائیں طرف ایک بھیانک شکل والی مخلوق نظر آئی تھی، جو یقیناً شیطان تھی، جو ایک نیک انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتا. وہ جیسے ہانم کو دانت دکھا رہا تھا. وہ اسے خواب میں بھٹکانے کے بعد بہت خوش نظر آ رہا تھا. ہانم غور سے روحان کو دیکھ رہی تھی. ہانم پر نظر پڑنے پر وہ چونکا تھا اور پھر سے جواد کے ساتھ باتوں میں مصروف ہو گیا تھا. اور پھر ہانم کو روحان کے دائیں طرف ایک سفید لباس میں ملبوس بزرگ نظر آیا تھا، جس کے چہرے پر شفیق مسکراہٹ تھی، جو یقیناً بزرگی کی علامت تھی. جواد کا دھیان گفتگو سے بھٹکا تھا. اسے ماہی نے پکارا تھا. تبھی روحان نے آنکھیں بند کی تھی. اس کے لب ہل رہے تھے. ہانم نہیں جانتی تھی کہ وہ کیا پڑھ رہا ہے. تھوڑی دیر بعد اچانک سفید دودھیا روشنی اس بزرگ کے وجود سے نکل کر روحان کے چاروں طرف پھیلی تھی، اور وہ بھیانک شکل والا شیطان دم دباتا بھاگ گیا تھا. وہاں موجود کوئی شخص یہ منظر نہیں دیکھ پایا تھا، صرف اور صرف میں ہانم دیکھ پائی تھی. ہانم نے ایک لمبا سانس اندر کو کھینچا تھا اور پھر اپنے تنے اعصاب کو ڈھیلا چھوڑا تھا. اب اس کا رخ کچن کی طرف تھا. وہ آسیہ بیگم کو رخصتی کے لیے ہاں کرنے جا رہی تھی. وہ جان گئی تھی اسے ایک بڑی جنگ لڑنی تھی، اور یہ جنگ اس کے اور روحان جبیل کے درمیان نہیں تھی، بلکہ اس کے اور شیطان کے درمیان تھی، جو اسے جو اس مقدس رشتے کو توڑ کر اپنی من مانی کرنے پر اکساتا تھا. یہ جنگ اس کے اور ماضی کے درمیان تھی، جو سانپ کی طرح پھن پھیلائے منہ کھولے اس کے نگلنے کو تیار تھا، تاکہ پھر سے وہ ان اندھیروں کی دنیا میں چلی جائے. کبھی جنگ انسانوں کے درمیان نہیں ہوتی، بلکہ ایک انسان اور ان اندیکھی چیزوں کے درمیان جاری ہوتی ہے. وہ سلفائڈ تھی، وہ لوٹ آئی تھی، اور وہ پہلی ہی نظر میں سب کچھ جان گئی تھی کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا تھا، کیوں ہو رہا تھا، اور اسے کیا کرنا تھا. روحان جبیل ایک نیک انسان تھا، وہ یہ اچھی طرح سے جانتی تھی. وہ عاجزی سے نفرت کرتی تھی، جو اب نہیں تھا. اس نے اپنے شوہر کو اندیکھے انجانے میں چاہا تھا، لیکن وہ روحان جبیل نکلا تھا. وہ جان گئی تھی کہ محبت کرنا اتنا آسان نہیں تھا.
وہ جسے محبت سمجھ رہی تھی وہ محبت نہیں تھی، وہ بس چاہت تھی، اور وہ حیران تھی روحان جبیل نے محبت کیسے کر لی۔ اسے ایک جنگ اور لڑنی تھی، محبت اور نفرت کے بیچ کی جنگ، اور نفرت تو عام لوگوں کا کام ہے، خاص لوگ تو محبت کی داستانیں رقم کرتے ہیں، اور داستان اتنی جلدی نہیں رقم ہوتی، ایک لمبا سفر طے کرنا پڑتا ہے، تب جا کر محبت کہلاتی ہے۔ اور حانم نے ساری جنگیں لڑنے کا فیصلہ کیا تھا، اسے طویل خاردار سفر پر نکلنے کا فیصلہ کیا تھا۔ یقیناً مشکل سفر کی منزل حسین ہوتی ہے۔ جواد ان چاروں کو لے کر مارکیٹ آیا تھا۔ حانم اور ماہم دونوں نے شادی کا جوڑا خریدنا تھا اور باقی ساری شاپنگ بھی کرنی تھی۔ حانم پرسکون تھی، وہ ماہی، ماہم اور ایلا کے ساتھ مل کر دل سے چیزیں خرید رہی تھی۔ وہ چاروں پرجوش تھی، البتہ جواد تھک چکا تھا، وہ ان کے ساتھ آ کر پچھتا رہا تھا۔ اور کتنی لگے گی دیر میری بہنوں؟ وہ رونی صورت لیے پوچھ رہا تھا۔ بس تھوڑی دیر اور، تھوڑی سی شاپنگ رہ گئی ہے، ماہی نے جواب دیا تھا، البتہ ان کی یہ تھوڑی دیر 1 گھنٹے پر مشتمل تھی۔ ان کی شاپنگ ختم ہونے پر جواد نے شکر ادا کیا تھا اور توبہ کر لی تھی، آئندہ ان کے ساتھ نہیں آنا۔ رات 8 بجے وہ سب گھر واپس آئے تھے۔ حانم کچن میں چائے بنا رہی تھی۔ ضیا، جبیل، روحان اور حشام تینوں لاؤنج میں حمدان انکل کے پاس بیٹھے تھے۔ وہ مصروف سی چائے کے لوازمات ڈش میں رکھ رہی تھی جب اسے اپنے پیچھے آہٹ سنائی دی۔ حانم نے پلٹ کر دیکھا تو روحان ہاتھ میں فائل لیے کھڑا تھا۔ حانم نے اسے تیکھے چتونوں سے گھورا تھا۔ کیسے ہو مسز؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ یہ پوچھنے آئے ہیں آپ؟ حانم نے کاٹدار لہجے میں پوچھا۔ اگر تم بتا دو گی تو اچھا لگے گا۔ وہ مسکرایا تھا اور ہمیشہ حانم کے سخت لہجے میں کی گئی بات کا نرمی سے جواب دیا کرتا تھا۔ وہ ابھی ایسا ہی ہوا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، چلو اللہ کا شکر ہے۔ یہ لو فائل۔ اس نے فائل کو شیلف پر رکھا۔ یہ کیا ہے؟ حویلی کے کاغذات، کھول کر دیکھ لو، میں نے تمہارے نام کر دی ہے حویلی۔ وہ عام سے لہجے میں بول رہا تھا۔ حانم چونکی تھی۔ کیوں؟ وہ سرد لہجے میں پوچھ رہی تھی۔ بس ویسے ہی، میرا دل کیا اس لیے۔ وہ مسکرایا۔ وہ کروڑوں کی ملکیت کی حویلی صرف دل کے کہنے پر اس کے نام کر رہا تھا۔ حیرت تھی۔ جی نہیں، جھوٹ بول رہے ہیں آپ، میں نے ثبوت مانگا تھا آپ سے، شاید اس لیے۔ حانم اسے اب چڑھا رہی تھی۔ تم روحان جبیل کو نہیں جانتی، روحان جبیل کسی کے کہنے پر کچھ نہیں کرتا۔ حمدان صاحب، اب آپ جلدی سے ماہین بیٹی کے لیے بھی رشتہ ڈھونڈ لیں، اب اس کے بھی ہاتھ پیلے ہو جانے چاہیے۔ سیاح ضیا جبیل مسکرا کر کہہ رہے تھے۔ اب دیکھو نا، روحان کی شادی ہو جائے گی، ہر شام کا رشتہ پکا ہو چکا ہے، کچھ دنوں میں اس کی آزادی بھی ختم ہو جائے گی، سارے بچوں کی شادیاں ہو جائیں گی۔ میں چاہتا ہوں کہ لگے ہاتھوں ماہین بیٹی کی بھی خوشی دیکھ لوں۔ حشام کے رشتے کی بات پر ماہی نے شکایتی نظر سے اس کی طرف دیکھا تھا جو نظریں چرا گیا تھا۔ انکل آپ پریشان نہ ہوں، لڑکا میں ڈھونڈ چکی ہوں، لیکن ماہی نے بات ادھوری چھوڑی۔ لیکن کیا بیٹا؟ وہ حیران ہوئے۔ حمدان صاحب بھی اس کی پسند سے واقف تھے، اس لیے وہ بلا جھجک بتا رہی تھی۔ لیکن انکل جس کو میں نے پسند کیا وہ انسان کم ظرف نکلا، اسے محبت کی قدر نہیں ہوئی۔ ماہی کا لہجہ کاٹدار تھا۔ حشام نے چونک کر اسے دیکھا، وہ حیران تھا، جبکہ ماہی کے لبوں پر زخمی مسکراہٹ ابھری تھی۔ میں کم ظرف نہیں ہوں، حشام کی آنکھوں نے دہائی دی تھی۔ ایک تازہ حکایت ہے، سن لو تو عنایت ہے۔ ایک شخص کو دیکھا تھا تاروں کی طرح ہم نے، ایک شخص کو چاہا تھا اپنوں کی طرح ہم نے، ایک شخص کو سمجھا تھا پھولوں کی طرح ہم نے۔ وہ شخص قیامت تھا، کیا اس کی کریں باتیں، دن اس کے لیے پیدا اور اس کی ہی تھی راتیں۔ کم ملنا کسی سے تھا، ہم سے تھی ملاقاتیں، رنگ اس کا شہابی تھا، زلفوں میں تھی مہکاریں، آنکھیں تھی کہ جادو تھا، پلکیں تھی کہ تلواریں، دشمن بھی اگر دیکھیں 100 جان سے دل ہاریں۔ کچھ تم سے وہ ملتا تھا باتوں میں، شباہت میں، ہاں تم سا ہی لگتا تھا، شوخی میں شرارت میں، لگتا بھی تم ہی سا تھا دستور محبت میں۔ وہ شخص ہمیں ایک دن اپنوں کی طرح بھولا، تاروں کی طرح ڈوبا، پھولوں کی طرح ٹوٹا، پھر ہاتھ نہ آیا وہ، ہم نے تو بہت ڈھونڈا۔ تم کس لیے چونکے ہو،
کب ذکر تمہارا ہے، کب تم سے تقاضا ہے، کب تم سے شکایت ہے، ایک تازہ حکایت ہے، سن لو تو عنایت ہے۔ ماہی کی نظروں میں شکایت کے علاوہ گہرا دکھ اور ملال تھا، اور ساتھ ہی سرد پن بھی، جسے حشام جبیل بخوبی سمجھ گیا تھا۔ ماہی کی نظروں میں شکایتیں تھی۔ میں کمزور نہیں ہوں ماہین، حشام جبیل کی نگاہیں بول رہی تھی جنہیں ماہین ہمدان بخوبی سن سکتی تھی۔ ماہی کا دل تڑپا تھا۔ اس سے پہلے کوئی کچھ بولتا یا پوچھتا وہ ایک جھٹکے سے اٹھی اور اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ شام کو مایو یعنی اپٹن کی رسم تھی۔ ماہم بہت خوش نظر آ رہی تھی۔ حارث یعنی ماہم کا ہونے والا شوہر ایک نہایت ہونہار لڑکا تھا۔ وہ کسی امیر خاندان سے نہیں تھا بلکہ یتیم کا، جس کی ایک بہن اور ماں تھی۔ وہ ہمدان صاحب کی کمپنی میں ہی کام کرتا تھا۔ اس نے اپنی ذہانت، محنت اور لگن سے بہت جلد اعلیٰ مقام حاصل کر لیا تھا۔ ہمدان صاحب کا امپلائی تھا، ان کا چہیتا تھا، لیکن وہ آج ایک خوبصورت گھر، گاڑی اور ہر چیز کا مالک تھا، جبکہ پہلے اس کے پاس یہ سب کچھ نہیں تھا۔ اس کی محنت اور لگن سے متاثر ہو کر ہمدان صاحب نے ماہم کا رشتہ حارث سے کر دیا تھا، جسے حارث نے دل و جان سے قبول فرمایا تھا۔ اپٹن کے لیے بنائے گئے پیلے جوڑے اور چوڑیاں، گھر میں تیاریاں جاری تھیں۔ ایلا کو یہاں کا ماحول بہت پسند آیا تھا۔ وہ سب سے زیادہ بنی سوری پھر رہی تھی۔ ماہم کو اچھے سے تیار کیا گیا تھا۔ اس کی نند اور ساس نے رسم کرنے آنا تھا۔ ہاں، اب اچھا لگ رہا ہے، خانم نے اس کا دوپٹہ سیٹ کرتے ہوئے کہا۔ ہانی تم سے ملنے کوئی آیا ہے؟ مائی نے جو ابھی نیچے سے آئی تھی اس سے اطلاع دی۔ مجھ سے ملنے؟ وہ حیران ہوئی۔ ہاں، جا کر دیکھ لو۔ بھائی کے کہنے پر وہ نیچے آئی تھی اور پھر لاؤنج کے صوفے پر بیٹھی شخصیت کو دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ وہ مہرو تھی۔ ہاں، مہر النساء، اس کی بچپن کی دوست۔ ہانی؟ مہرو اسے دیکھ کر خوشی سے چلائی تھی اور پھر اپنی جگہ سے اٹھ کر ہانم کی طرف بھاگی۔ اس نے شدت سے ہانم کو گلے لگایا تھا۔ ہانم تو گنگ رہ گئی تھی۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ مہرو سے یوں اچانک ملنے آئے گی۔ وہ دونوں سالوں بعد ملی تھی۔ مہرو کو ہانم سے بہت شکوے تھے، جنہیں وہ اب روتے ہوئے کر رہی تھی۔ یار رو کیوں رہی ہو؟ ہانم کو اس کا رونا برا لگ رہا تھا۔ تم چھوڑ کر چلی گئی تھی ہانی، کبھی رابطہ بھی نہیں کیا۔ ذرا یاد کرو، کون چھوڑ کر گیا تھا؟ تم گئی تھی پہلے مہرو۔ جب تم نہیں رہی تو میرا بھی دل نہیں لگا، اس لیے مجھے بھی جانا پڑا۔ لیکن تم رابطہ تو کر سکتی تھی نا؟ ہاں، اس کے لیے میں معذرت کرتی ہوں۔ اب رونا بند کرو۔ ہانم مسکرائی تھی۔ ماشاءاللہ، تمہارا بیٹا بہت پیارا ہے۔ ہانم نے مہرو کے 3 سالہ بیٹے کو گود میں اٹھایا تھا، جس پر مہرو مسکرا دی تھی۔ سید جبیل، بی جان، مدیہ اور اس کا شوہر ارحم سب لاہور آ چکے تھے۔ اب سب نے شادی تک یہیں رہنا تھا۔ روحان اور حشام دونوں ایک ہی کمرے میں تھے۔ حشام تیار ہو رہا تھا، روحان اسے گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ حشام کا چہرہ سپاٹ تھا۔ تم اچھا نہیں کرے شامو کاکا، روحان نے اسے مخاطب کیا تھا۔ کف کے بٹن بند کرتے حشام کا ہاتھ رکا تھا۔ کیا مطلب؟ وہ چونکا۔ مطلب صاف ہے شامو کاکا، تم اچھا نہیں کر رہے۔ روحان ملامت بھری نظر سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تم کس بارے میں بات کر رہے ہو؟ حشام نے انجاد بنتے ہوئے پوچھا۔ ماہی کی بات کر رہا ہوں، تم اس کے ساتھ اچھا نہیں کر رہے۔ روحان کی بات سن کر حشام گنگ رہ گیا تھا۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ سب جانتا تھا۔ کیا غلط ہے؟ کیا غلط کیا میں نے اس کے ساتھ؟ حشام کا لہجہ کاٹدار تھا۔ تم اس کا معصوم دل توڑ رہے ہو، جبکہ وہ تمہارے انتظار میں بیٹھی ہے۔ تم نے بھی تو ہزاروں لڑکیوں کا دل توڑا ہے، کیا میں نے کبھی کچھ کہا؟ حشام کا لہجہ تلخ ہوا۔ روحان چونکا تھا۔ یہ اس کا شامو کاکا نہیں تھا۔ میری بات اور ہے حشام، تمہیں ماہی کا دل نہیں توڑنا چاہیے۔ کیوں؟ کیا مجھے اپنی مرضی سے جینے کا حق نہیں ہے؟ وہ دبی دبی آواز میں چلایا تھا۔ روحان کو حیرت ہو رہی تھی۔ وہ آج بدلا بدلا سا لگ رہا تھا۔ ایسی بات نہیں ہے، لیکن سارا سے شادی کرنا یہ بھی تو تمہاری مرضی نہیں ہے، روحان نے نرم لہجے میں کہا تھا۔ وہ بی جان کی پسند ہے۔ مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے روحان کہ میں تمہاری طرح اپنی محبت کے لیے بی جان کے سامنے کھڑا ہو سکوں۔ نہیں ہے مجھ میں اتنی ہمت، وہ تلخ لہجے میں کہتا کمرے سے باہر نکل گیا تھا، جبکہ پیچھے روحان کے چہرے پر پریشانی کی لکیریں ابھری تھی۔ بحریہ ٹاؤن میں پاس پاس موجود دونوں گھروں کو دلہن کی طرح سجایا گیا تھا۔ دونوں گھروں میں خوشیوں کے شادیانے بج رہے تھے۔ بی جان اور مدیہ اس وقت ہمدان ولا میں موجود تھی۔ بی جان اور مدیہ دونوں کو ہانم بہت پسند آئی تھی۔ ہانم نے بھی دونوں سے پیار سے بات کی تھی۔ مدیہ کی 1 سالہ بیٹی جس میں روحان کی جان تھی، ہانم کو بہت پسند آئی تھی۔
मुझे अंदाजा था कि रोहान भाई की पसंद आम नहीं हो सकती, और आज आपको देखकर ये यकीन भी हो गया, मदिया हानम से कह रही थी, जबकि हानम उसकी बात सुनकर मुस्कुरा दी थी। उस खानदान के सभी लोग बहुत अच्छे थे, खासतौर पर बीजान जो बहुत शफीक खातून थी। तब तक रोहान बेटा आरजे था। मैं हमेशा डरती थी, लेकिन जब वो शाह बना तो मेरा डर खत्म हो गया। तब मैं पुरसकून हो गई थी कि अब जब भी वो शादी करेगा हवेली के मकाम की बहू लाएगा। हानम को बीजान की बात थोड़ी अजीब लगी थी, लेकिन वो फिर भी मुस्कुरा दी थी। पीले सादा से जोड़े में मलबूस दोनों बहनों को उपटन लगाया गया था। हानम ने शुक्र अदा किया था रोहान एक बार भी नहीं आया था। रस्म के बाद बीजान, मदिया और महरो तीनों सैयद हाउस जा चुकी थी, और उनकी थोड़ी देर बाद माहा, माही और ईला और आसिया बेगम भी। सिर्फ हानम नहीं गई थी, और उसने सुकून का सांस लिया था। क्योंकि फरवरी का महीना था, सर्दी की शिद्दत में अभी कमी नहीं आई थी। बाहर मौसम अबर आलूद था। हानम को सोने का मौका मिला था। वो कंबल ओढ़कर सोने की तैयारी करने लगी। लाउंज में मौजूद सभी लोग रोहान को घेरे बैठे थे, जिसे शदीद कोफ्त हो रही थी। वो उपटन नहीं लगवाना चाहता था, लेकिन उसे कोई भी बख्शने के मूड में नहीं था। बीजान, क्या ये जरूरी है? वो रोनी सूरत लिए पूछ रहा था। हाँ शाह बेटा, सुकून से बैठ जाओ, अब हम सब की खुशी है ये, बीजान ने उसे समझाया। बीजान, मुझे कोफ्त हो रही है, मेरे कपड़े खराब कर दिए हैं मदिया ने। रोहान ने अपने सफेद कलफ लगे कपड़ों की तरफ इशारा किया, जिस पर उपटन लग चुका था। अरे भाई, आप परेशान ना हो, जितना आप उपटन लगवाएंगे ना, इतना ही हानम भाभी को भी आपसे प्यार होगा, मदिया ने शरारती लहजे में कहा था। क्या वाकई? रोहान का मुंह हैरत से खुला था। हाँ ना, सच कह रही हूं मैं। आप चाहें तो यहाँ मौजूद सारी लड़कियों से पूछ सकते हैं। नहीं नहीं, मुझे यकीन है, अब जितना चाहे लगा दो, मैं तैयार हूं। रोहान की तो बाँछें ही खुल गई थी। उसकी बात सुनकर सबने कहका लगाया था। हशाम अपने कमरे में था। उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। उसने मेज की दराज से अपनी दवाई निकाली थी और फिर यह देखकर परेशान हो गया था कि दवाई खत्म हो चुकी थी। शिट! हशाम ने अपने जिस्म में दर्द की टीस उठती महसूस की। कुछ देर कमरे में इधर उधर टहलने के बाद उसने डॉक्टर का नंबर मिलाया था। सलाम दुआ के बाद उसने अपनी तबीयत का बताया था। तकलीफ के बाद हशाम के चेहरे पर पसीना नमदार हुआ। मिस्टर हशाम जबील, आपकी रिपोर्ट्स तैयार हैं। आप हर हाल में अस्पताल आ जाएं। मैं आपको पिछले 2 दिन से कॉल कर रहा हूं, जबकि आप कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहे। डॉक्टर का लहजा सख्त था। मौजूद डॉक्टर साहब, मेरे भाई की शादी है, बस इसीलिए नहीं आ सका, हशाम ने शर्मिंदा लहजे में बताया। चलें ठीक है, आपका सुबह जितनी जल्दी हो सके अस्पताल पहुंच जाए। डॉक्टर साहब उसे तलकीन करते फोन बंद कर चुके थे, जबकि हशाम ठंडी आह भरकर रह गया था। उसके चेहरे पर कर्ब के साए वाज़ह थे। अगले दिन डॉक्टर बासित और मुकद्दस आपी अपने बच्चों समेत सैयद हाउस में पहुंच चुके थे। ऐसा मुमकिन नहीं था कि रोहान की जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी हो और वो दोनों शामिल ना हो। जिंदगी की नई शुरुआत करने जा रहे हो बरखुरदार, खुदा तुम्हें हजारों खुशियों से नवाजे। डॉक्टर बासित ने उसे दिल से दुआ दी थी। रोहान की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। उसे तो इस बात का यकीन नहीं आ रहा था कि हानम रुखसती के लिए मान गई, लेकिन पिछले 2 दिनों से उसका हानम से सामना नहीं हुआ था। वो उससे मिलकर पूछना चाहता था कि वो खुश थी या नहीं, लेकिन मौका ही नहीं मिल रहा था। वह हानम से मिलने की तरकीब सोच ही रहा था जब सैयद जबील उसके कमरे में दाखिल हुए। डैड आप? वो हैरान हुआ। मुझे बुला लिया होता, मैं आ जाता। सफेद कलफ लगे सूट पहने, कंधों पर चादर फैलाए सैयद जबील की शख्सियत और रब ही अलग होता था। रोहान ने हमेशा उन्हें ऐसे ही कपड़ों में देखा था जो उनकी शख्सियत पर खूब जचते थे। काश आज आयशा जिंदा होती, वो अपनी आंखों से तुम्हारी इस खुशी को देखती। सैयद जबील की आवाज भरा गई थी। उन्हें उस मौके पर वो बहुत याद आई थी। डैड आप परेशान ना हो, रोहान जबील ने उन्हें तसल्ली दी थी। ये अलग बात थी, जब से वो आरजे से रोहान जबील बना था, उसे अपनी माँ शिद्दत से याद आती थी। तुम्हारे लिए वो खानदान की हर रवायत को तोड़ने के लिए तैयार रहती थी, और मैंने भी सिर्फ उसका सोचकर तुम्हें खानदान से बाहर शादी करने की इजाजत दी है कि कहीं कयामत के रोज वो मेरा गिरेबान न पकड़ ले। वो हकीकत बयान कर रहे थे। मैं चाहता हूं तुम एक खुशगवार जिंदगी जियो। सैयद जबील ने उसे कंधों से पकड़कर कहा था। शुक्रिया डैड। रोहान मुस्कुराकर उनके गले लग गया था। बाहर रिमझिम बरसती बारिश में अंदर दोनों के दिल भीग गए थे। मेहंदी की रस्म जारी थी। माहम और हानम दोनों सजी सवरी बैठी थी। आसिया बेगम ने दोनों की नजर उतारी थी।
माहम और सास और नंद अपनी बहू को देखकर बहुत खुश थी। पूरे कमरे घर में गहमा गहमी थी। माही की खूबसूरत आंखों में इंतजार के दीप जल रहे थे। वो हश्याम को एक नजर देखना चाहती थी। वो कल से नहीं आया था। उसकी बेताब नजर बार बार दरवाजे की तरफ उठ रही थी, लेकिन ना उससे आना था और ना वो आया। माही दिल महसूस कर रह गई थी, कितनी देर और लगेगी। हानम ने थकन से भरपूर लहजे में पास बैठी माही से पूछा था। क्यों, क्या हुआ? माही हैरान हुई। इतना भारी सूट नहीं पहना जा रहा मुझसे, घुटन हो रही है। हानम ने अपनी परेशानी बयान की। मुंह बंद करके बैठ जाओ, ऐसा मौका बार बार नहीं आता। माहम को देखो, कितने मजे से बैठी है और कितनी खुश नजर आ रही है, जबकि तुम सारा दिन सोती हो फिर भी थकन। माही ने उसे घूरते हुए कहा था, जिस पर हानम खामोश होकर बैठ गई थी। रात 1 बजे का वक्त था। हानम सिंगार में इसके सामने बैठी अपना जेवर उतार रही थी। कमरे में मध्यम रोशनी थी। उसका भारी भरकम दुपट्टा बेड पर पड़ा था। वो पूरी तवज्जो से चूड़ियां उतार रही थी जब कमरे में किसी की मौजूदगी के एहसास से चौंकी। हानम ने गर्दन मोड़कर दरवाजे की तरफ देखा तो धक से रह गई। उससे कुछ फासले पर सीने पर बाजू बांधे दीवार से टेक लगाए रोहान खड़ा था, जो फुर्सत से उसे देख रहा था। आप यहां? वो एक झटके से खड़ी हुई। गोद में रखी चूड़ियां नीचे गिर चुकी थी। कैसी हो मिसेस? वो चमकती आंखों से पूछ रहा था। वो सादा से कपड़ों में मलबूस था। सिया रंग की ऑस्केट पहने उसकी शख्सियत निखरी हुई थी। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? हानम ने अपने लहजे में गुस्सा समोते हुए पूछा। क्यों, मैं यहाँ नहीं आ सकता? उल्टा सवाल किया गया था। वो अब आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ कदम बढ़ा रहा था। नहीं, हानम ने सख्त लहजे में जवाब दिया था। क्यों? मेरी ससुर का घर है, मैं क्यों नहीं आ सकता? वो बेड पर पड़ा उसका दुपट्टा उठाते हुए पूछ रहा था। उसका लहजा शौक था। हानम को हैरत हो रही थी। मेरा ख्याल है फिर आपको अपने ससुर से इस वक्त मुलाकात करनी चाहिए। मैं उन्हें बुलाती हूँ, या इस वक्त वो आपको देखकर खुश होंगे। हानम गुस्से से कहते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ी। इतनी भी क्या जल्दी है मिसेज? जालिम समाज को दरमियान में मत लाओ। पहले ही बीजान में मुझे मेहंदी की रस्म में शरीक नहीं होने दिया। वो उसके रास्ते में हायल था। उसका दुख सुनकर हानम ने बमुश्किल अपनी हंसी जब्त की थी। तुम्हें पता है, पिछले 2-3 दिनों से मैंने तुम्हें नहीं देखा। यकीन मानो, सब कुछ फीका लगने लगा था। हानम को यकीन नहीं हो रहा था ये वही रोहान जबील था जिसे वो पिछले 1 साल से जानती थी। ये इतना शौक कैसे हो सकता था? रोहान ने हाथ बढ़ाकर वो दुपट्टा हानम के सर पर उड़ाया था। हानम के सुनहरी बाल कमर पर बिखरे पड़े थे, बल्कि मेकअप से मज़य्यन चेहरा दुपट्टे के हाले में मजीद खूबसूरत हो गया था। यकीन नहीं होता, कोई इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है? वो उसे आंखों में जज्ब करते हुए पूछ रहा था। ऐसा लग रहा है जैसे हजारों चिराग जल उठे हों। वो हानम से कुछ फासले पर खड़ा था। हानम को अपने दिल के धड़कने की आवाज साफ सुनाई दे रही थी। डायलॉग्स अच्छे बोल लेते हैं आप, हानम ने रुख पलटते हुए कहा। वो अब आईने के सामने खड़ी बाकी चूड़ियां उतार रही थी। मकसद सिर्फ रोहान से दूरी थी। वो अपने तेज धड़कते दिल को नॉर्मल करना चाहती थी। तुम्हें मेरी बातें डायलॉग्स लगती हैं? रोहान को सदमा हुआ। बिल्कुल, हानम ने नजरें झुकाए कहा था। मुझे लगा शायद तुम भी मुझसे मिलना चाहती हो, मैं इसीलिए आ गया। वो लहजे में बेचारगी समोते हुए कह रहा था। कुछ फहमियां हैं आपको, हानम ने तंज किया। किसी ने 1 साल तक मोहब्बत की है मुझसे, खुश फहमियां तो नहीं होंगी ना। अब अगर तुम भूल गई हो या ना मानो तो मैं क्या कर सकता हूँ? हानम के झुमके उतारते हाथ एक पल को साकत हुए। तब मैं गलतफहमी में थी। मुझे नहीं पता था कि मैं जिस शख्स को चाहने की हिमाकत कर रही हूँ वो चेहरे से ऐसा नहीं होगा। हानम ने सच कहा था। मेरी बदनसीबी कि मेरा चेहरा आरजे से मिलता है। मैं तो चेहरा बदलकर तुम्हारे सामने आया था, दर हकीकत जले हुए चेहरे के साथ। लेकिन अल्लाह तौबा, तुमने तब भी मुझे कबूल नहीं किया। क्या मतलब? उसकी बात सुनकर हानम को झटका लगा था। उसने रुख मोड़कर रोहान को देखा था, जो उसके बेड पर आराम से बैठा था और नजरें हानम पर थीं। मुझे लगा था कि एंजल एक नरम दिल लड़की होगी, लेकिन उससे मिलने के बाद पता चला कि वो तो डायन है। रोहान ने मुस्कुराहट जब्त करते हुए बताया। हानम करंट खाकर उछली थी। उसे अब कुछ कुछ समझ आ रहा था। तो आप मून थे? वो फटी फटी आंखों से पूछ रही थी। हाँ, मून बनना पड़ा था मुझे। रोहान ने बेड के साथ पर मेज पर रखी प्लेट से सेब उठाया था।
اور اب وہ مزے سے کھا رہا تھا، جبکہ خانم حیرت زدہ سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اسے شوق دے کر وہ کتنا پرسکون تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ آپ کون ہیں، آر جے، مون یا پھر روحان جبیل؟ اس کی بات سن کر وہ اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔ سیب کو واپس پلیٹ میں رکھنے کے بعد وہ ایک بار پھر اس کے سامنے کھڑا تھا۔ آنکھوں میں خانم کے لیے جذبات مچل رہے تھے، جبکہ چہرے پر سنجیدگی چھائی تھی۔ میں ہانی کے لیے آر جے، اینجل کے لیے مون، جبکہ خانم کے لیے روحان جبیل ہوں۔ تم زندگی کے سارے پہروں میں جتنے بھی روپ بدل لو گی، ہر پہر میں ایک نئے روپ میں مجھے اپنے ساتھ پاؤ گی۔ روحان نے خانم کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا تھا، تم چاہے 7 بر اعظموں کی سیر کو جاؤ یا 7 سمندروں کی، تم چاہے 7ویں آسمان کو چھواؤ یا سمندر کی گہرائی سے سیپ نکالنے جاؤ، تم مجھے ہر جگہ اپنے ساتھ پاؤ گی۔ میں نے زندگی کے بہت سے پہر تمہارے بنا گزارے ہیں، میں اب تمہارے ساتھ جینا چاہتا ہوں۔ تم میرا ہر قدم پر ساتھ نبھاؤ گی تو میں ہر مشکل کا مقابلہ کروں گا، میں ہر طوفان سے ٹکراؤں گا۔ کیا تم مجھے اپنے ساتھ دیکھنا چاہتی ہو؟ کیا تم میرا ساتھ نبھاؤ گی؟ وہ دل سوز آواز میں سحر پھونک رہا تھا۔ اس نے اس پھونکے گئے سحر میں اپنے وجود کو گم ہوتے محسوس کیا۔ کتنے ہی پل خاموشی کی نظر ہو گئے تھے۔ بولو خانم، میری طاقت بن کر میرا ساتھ نبھاؤ گی؟ اس کی آواز سن کر خانم جیسے ہوش میں آئی تھی۔ ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ کھینچا تھا، وہ سٹپٹا گئی تھی۔ اس نے روحان کا یہ روپ آج دیکھا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کے کتنے روپ تھے۔ آپ کو جانا چاہیے، مجھے سونا ہے، شدید نیند آئی ہے، اور اگر کسی نے آپ کو یہاں دیکھ لیا تو؟ کوئی نہیں دیکھتا خانم، بس تم میرے سوال کا جواب دو۔ روحان نے اس کی بات کاٹی۔ ماہی آ جائے گی، کہا نا آپ جائیں یہاں سے۔ کہا نا نہیں آئے گی، وہ جانتی ہے میں ایسے موقع پر تمہیں دیکھنے ضرور آتا ہوں۔ وہ ایک بار پھر اسے چونکا گیا تھا۔ کیا مطلب آپ کا؟ خانم ٹھٹکی۔ مطلب وہ جانتی ہے کہ جب میں نکاح والے دن تمہیں دیکھنے آ سکتا ہوں تو آج کیوں نہیں؟ یہ دیا تھا ایک اور شوق روحان جبیل نے خانم کو۔ وہ بے بسی سے اپنے سامنے کھڑی اس شخص کو دیکھ رہی تھی جو رشتے میں اس کا شوہر تھا، لیکن خانم کا اس وقت دل کر رہا تھا کہ کوئی چیز مار کر اس کا سر پھاڑ دے۔ اگر وہ ایسے ہی شوق دیتا رہا تو یقیناً کچھ دنوں تک وہ پاگل ہو سکتی تھی۔ خانم نے خاموشی سے الماری سے اپنے کپڑے نکالے اور ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گئی۔ جواب تو دیتی جاؤ، وہ احتجاجاً چلایا۔ اگر آپ میرے باہر نکلنے سے پہلے یہاں سے نہیں گئے تو سچی میں… خانم نے اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے کہا تھا، میں جانتا ہوں تم سر پھاڑ دو گی۔ روحان نے اس کی بات پوری کی۔ آپ کو تو میں بعد میں پوچھوں گی، خانم نے دانت پیستے ہوئے کہا تھا۔ وہ ٹھا کی آواز سے دروازہ بند کر دیا تھا۔ پیچھے روحان کا کہکا گونجا تھا جسے وہ کب سے ضبط کیے ہوئے تھا۔ وہ روح تک سرشار ہو گیا تھا۔ اس کا رواں خدا کا شکر گزار تھا جس نے اسے اس کی محبت سے نوازا تھا۔ پوچھتی